एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह करीम एक बार फिर मदनी चैनल पर मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा और आप सबका पसंदीदा सिलसिला शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम है एक तीन पाँच। इंशाअल्लाह करीम इस प्रोग्राम में नंबर्स के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो आपने क्या करना है, आपने प्रोग्राम के आखिर तक हमारे साथ रहना है ताकि आप भी हमारे इस इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड प्रोग्राम से बहुत सारी मालूमात हासिल कर सकें। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और दुरूद पाक की बहुत ही प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमने हदीस पाक में सुना जो शख्स 10 मरतबा, कितनी मरतबा? 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह पाक उस पर अपनी 100 रहमतें नाजिल फरमाता है, 100 रहमतें नाजिल फरमाते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक और सआदत नसीब फरमाए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं उज़ैर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि आज का हमारा पहला सेगमेंट कौन सा है। जी उज़ैर भाई। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, चलिए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तिलावत और तर्जमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। जी प्यारे बच्चों, तिलावत में हमारे साथ मौजूद है उवैस भाई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आज आप कौन सी सूरत की तिलावत करेंगे? सूरह फील। सुभान अल्लाह। जी शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ़ा फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। अलम यजअल कैदहुम फ़ी तضलील। وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, आपने बहुत ही प्यारी तिलावत की। अल्लाह पाक आपकी आवाज़ में मज़ीद बरकत अता फरमाए, आमीन। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं शनील भाई की तरफ। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, माशाअल्लाह करीम उवैस भाई ने पारा नंबर 30 सूरह फील की तिलावत की। कौन सी सूरत की तिलावत की? सूरह फील की। अच्छा, आपको एक बात बताऊं, इंटरेस्टिंग बात, फील अरबी में किसको कहते हैं?
ہاتھی کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ ہاتھی کو. ایلیفینٹ کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ فیل. تو سورہ فیل ہاتھی والی سورت. اب اس کے اندر ہاتھی کا کہاں ذکر ہے؟ آئیے ترجمے سنتے ہیں. آسان ترجمہ قرآن، ترجمہ کنز العرفان. کیا تم نے نہ دیکھا کہ تمہارے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کیا؟ کیا اس نے ان کے مکر و فریب کو تباہی میں نہ ڈالا اور ان پر فوج در فوج پرندے بھیجے جو انہیں کنکر کے پتھروں سے مارتے تھے تو انہیں جانوروں کے کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا. اللہ اکبر. تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے سورۃ مبارکہ کا ترجمہ سنا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اسے یاد رکھنے اور اسے دوسرے تک پہنچانے کی سعادت بھی نصیب فرمائے. آمین. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی پیارے بچوں، کلام کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے دانیال. کون سا کلام پڑھیں گے آپ؟ نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا. سبحان اللہ. جی شروع کیجیے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک روزگار کا جانا سرکار کے گلے میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کے گلے میں، ہوگا وگے اٹکارا سرکار کے گلے میں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جیسا گیا جیسا گیا طرح
دل غیب و دل جو تیرے یاد سے مغرور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، انہیں جانا انہیں مانا نارا غیر سے فصلوں نے جانا انہیں مانا نارا غیر سے ساموں نے جانا انہیں مانا نارا غیر سے للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، اور جانو دل گوش رد سب تو پہنچے جانو دل گوش رد سب تو پہنچے جانو دل گوش رد سب تو تم نہیں چلے تیرا سارا تو سامان گیا، نعمتیں بانٹتا جیسا شان گیا، ساس ہی منشی رحمت کا سبحان اللہ، ماشاء اللہ دانیال بھائی، ہم نے بہت ہی پیارا کلام پڑھا. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مکے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے. آپ کے صدقے ہمیں اور کڈس مدنی چینل کی پوری ٹیم کو بار بار میٹھے میٹھے مکے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے، آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. ایک تین پانچ ایک تین پانچ ایک تین پانچ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. پیارے بچوں، بہت ہی انٹرسٹنگ اور معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ایک ممبر کو بلائیں گے اور ٹیم اے کے ممبر کے لیے پہلے چلیں گے اسکرین پر کچھ نمبرز. جب وہ مدینہ بولیں گے نمبر اسٹاپ ہو جائے گا. جو نمبر اسٹاپ ہوگا ہمارے عزیر بھائی اسی نمبر کے اینولپ میں سے ان کے لیے سوال نکالیں گے، ان کے لیے کوشچن نکالیں گے. اس سوال کا جواب اس کوشچن کا آنسر ہمیں بول کر نہیں بتائیں بول گے، کر نہیں بتائیں بلکہ گے، ایکٹیویٹی بورڈ پر اسٹکس ذریعے بنا کے بتائیں گے کہ اس کا کیا آنسر ہے. ریڈی ہیں ٹیم اے والے اور ٹیم بی والے؟ جی تو ٹیم اے سے کون آئے گا؟ آپ آئیں گے بھائی؟ کیا نام ہے آپ کا؟
अहमद रजा। अहमद रजा भाई, अहमद रजा भाई आगे आ जाइए। और टीम बी से कौन आएगा भाई? आप आएंगे। क्या नाम है आपका? ज़ैनुल आबिदीन। ज़ैनुल आबिदीन भाई, माशाल्लाह ज़ैनुल आबिदीन भाई आगे आ जाइए। टीम ए से आ चुके हैं अहमद रजा भाई और टीम बी से आ चुके हैं ज़ैनुल आबिदीन भाई। अहमद रजा भाई रेडी? जी चलवा दें आपके लिए नंबर्स? जी स्टॉप करवा लेंगे? जी। क्या बोल के कराएंगे? मदीना। जी अहमद रजा भाई रेडी हैं। अहमद रजा भाई के लिए चलने जा रहे नंबर्स। इससे पहले अहमद रजा भाई के लिए नंबर्स चलें, उज़ैर भाई से अपने एनवलप्स के पास चले जाएं। अहमद रजा भाई के लिए चलने जा रहे नंबर्स, आइए देखते हैं कि अपने लिए कौन सा नंबर स्टॉप करवाते हैं। ये नंबर्स चलाइए। सुन के याद रखना फिर जवाब देना। शाबाश। 1 3 5 मदीना। 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, अहमद रजा भाई ने अपने लिए 4 नंबर स्टॉप करवाया है। आइए चलते हैं उज़ैर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 4 नंबर एनवलप में अहमद रजा भाई के लिए क्या सवाल है। जी उज़ैर भाई। जी सवाल है कि खाना कितनी उंगलियों से खाना सुन्नत है? खाना कितनी उंगलियों से खाना सुन्नत है। इस प्रोग्राम के स्टार्ट में ही खानों के मुतालिक बात हुई, सवाल भी खाने के मुतालिक आ चुका है कि खाना कितनी उंगलियों से खाना सुन्नत है। आज ये देखते हैं कि हमारे अहमद रजा भाई क्या जवाब देते हैं कि खाना कितनी उंगलियों से खाना सुन्नत है। जी भाई अहमद रजा भाई स्टिक्स को यूज करेंगे, हमें आंसर बताएंगे। उज़ैर भाई इनसे मालूम करेंगे कि आंसर सही है या नहीं। ठीक है उज़ैर भाई? इसमें है सवाल, इसमें एक्टिविटी, सुन के याद रखना फिर जवाब देना। शाबाश। 1 3 5। बना लिया? कौन सा नंबर बनाया है? 3। यानी खाना 3 उंगलियों से खाना सुन्नत है। जी। जी उज़ैर भाई। जी इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी हाँ, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। यहाँ प्यारे बच्चों, खाना कितनी उंगलियों से खाना सुन्नत है? 3। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 3 उंगलियों से खाना खाया करते थे। कितनी उंगलियों से? 3 उंगलियों से। माशाल्लाह अहमद रजा भाई ने बिल्कुल दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिया 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। माशाल्लाह अपनी जगह पर तशरीफ रखें। जी ज़ैन भाई रेडी? माइक में बताएंगे? जी। चलवा दें आपके लिए नंबर्स? जी। टॉप करवा लेंगे? क्या बोल के कराएंगे? मदीना। चलें भाई, ज़ैन भाई रेडी हैं। ज़ैन भाई के लिए चलने जा रहे नंबर्स, आइए देखते हैं कि ज़ैन भाई अपने लिए कौन सा नंबर स्टॉप करवाते हैं। ये नंबर्स चलाइए। सवाल, इसमें एक्टिविटी, सुन के याद रखना फिर जवाब देना। मदीना। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, ज़ैन भाई ने अपने लिए 1 नंबर स्टॉप करवाया है। आइए चलते हैं उज़ैर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 1 नंबर एनवलप में ज़ैन भाई के लिए क्या सवाल है। जी उज़ैर भाई। जी सवाल है कि सैयदुल शुहदा हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा कितनी मर्तबा पढ़ी गई? सैयदुल शुहदा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा जान हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा कितनी मर्तबा पढ़ी गई। इसका जवाब देंगे हमें हमारे ज़ैन भाई। ज़ैन भाई आगे आ जाइए, स्टिक्स रखी हुई हैं, नंबर्स को यूज़ कीजिए और हमें इसका आंसर दीजिए। आइए देखते हैं कि सैयदुल शुहदा हज़रत अमीर हमजा की नमाज जनाजा कितनी बार अदा की गई। ज़ैन भाई इसका हमें क्या जवाब देते हैं। उमूमन देखा जाता है उज़ैर भाई, जब भी किसी का इंतकाल होता है तो उसकी नमाज जनाजा सिर्फ 1 बार अदा की जाती है। सैयदुल शुहदा की शान, आपका मर्तबा इतना बुलंद है कि आपकी नमाज जनाजा कई बार अदा की गई। कितनी बार अदा की गई, इसका जवाब देंगे हमें हमारे ज़ैन भाई। जी ज़ैन भाई। जी बना लिया? कौन सा नंबर? 70। यही आप कह रहे हैं कि सैयदुल शुहदा हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 70 मर्तबा 70 टाइम्स अदा की गई। जी उज़ैर भाई। जी इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी हाँ, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। यहाँ प्यारे बच्चों, सैयदुल शुहदा हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 70 मर्तबा 70 टाइम्स अदा की गई। ठीक है जी। और आपका मज़ार शरीफ कहाँ है? कहाँ है भाई? मदीना पाक में। कहाँ है? मदीना पाक में ओहद पहाड़ के दामन में आपका मज़ार शरीफ है। अल्लाह पाक सैयदुल शुहदा सैयदना अमीर हमजा और वहाँ पर दीगर जितने शुहदा ओहद हैं सबके मज़ारात पर बेशुमार रहमतों का नज़ूल फरमाए और उनके सदक़े हमारी बेहिसाब बख्शिश व मग़फ़िरत भी फरमाए और उनके सदक़े जल्द हमें मदीने पाक की हाज़िरी भी अता फरमाए। माशाअल्लाह करीम। ज़ैन भाई आपने भी दुरूद जवाब दिया, अल्लाह पाक आपको भी बरकत अता फरमाए और आपने दुरूद जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए 10 पॉइंट। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह अपनी जगह पर तशरीफ रखें। तो आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है रैपिड फायर। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है रैपिड फायर। प्यारे बच्चों, बहुत ही इंटरेस्टिंग मालूमात से भरपूर सेगमेंट है। सेगमेंट होगा ये कि हम टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर को बुलाएंगे और उनसे करेंगे इंशाअल्लाह करीम 5 सवाल के जवाब देंगे। टाइम होगा सिर्फ और सिर्फ
3 सेकंड्स का। कितने सेकंड्स का? 3 सेकंड्स का। और 3 सेकंड्स के अंदर उन्होंने हमें जवाब देना होगा। भाई को माइक दीजिए। उन्होंने हमें कितने सेकंड्स के अंदर जवाब देना होगा? 3 सेकंड्स के अंदर। और अगर 3 सेकंड्स के अंदर जवाब दे दिया और सही जवाब दिया तो 10 पॉइंट्स उनके क्या हो जाएंगे? प्लस। और जवाब नहीं दिया या गलत जवाब दिया तो 10 पॉइंट्स क्या हो जाएंगे? माइनस। तो आप बताएं आपकी टीम से कौन आएगा? आशा भाई। उकाशा भाई। और आपका नाम क्या है? आज आपकी टीम में आपको एक ट्विस्ट बताऊं क्या है? आज आपकी टीम में 2 उकाशा है, एक उकाशा 1 एक उकाशा 2। तो अब पहचान यही रख लेते हैं ना, उकाशा 1 को। उकाशा 1 आएंगे, उकाशा 2 आएंगे? आशा 1। उकाशा 1। चले मैं उकाशा 1 माइक ले लीजिए भाई से और आगे आ जाइए। और टीम बी से कौन आएगा भाई? हसन भाई। माशाल्लाह हसन भाई आगे आ जाइए जी। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, टीम ए से आ चुके हैं उकाशा 1 और टीम बी से आ चुके हैं हसन भाई। उकाशा भाई रेडी हैं? जी। करूं सवालत का आगाज? जी। दे देंगे आंसर्स? जी। चले पहला सवाल है आपसे सेगमेंट रैपिड फायर का। तरावी की नमाज में कुल कितनी रकातें होती हैं? 20। सही जवाब। इशा की नमाज में नवाफिल की तादाद कितनी है? 4। सही जवाब। इस्लामी महीनों में मुहर्रम शरीफ कौन सा महीना है? पहला। सही जवाब। कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने से कितनी नेकियों के बराबर सवाब मिलता है? 10। सही जवाब। ईद उल फितर शव्वाल शरीफ की कौन सी तारीख को मनाई जाती है? पहली। सही जवाब। तो माशाअल्लाह करीम उकाशा 1 से 5 सवाल हुए, उन्होंने 5 के 5 सही जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए 50 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी उकाशा भाई, आपसे सवाल ये हुआ था, जो आपसे कौन सा सवाल था? चौथा सवाल था, वो ये था कि कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने से कितनी नेकियों के बराबर सवाब मिलता है? आपने क्या कहा? 10। जी प्यारे बच्चों, हदीस पाक में कि जो शख्स कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ेगा उसे एक नेकी मिलेगी जो 10 के बराबर होगी। सुभान अल्लाह। एक हर्फ पढ़ने पर एक नेकी मिलेगी जो कितनी नेकियों के बराबर होगी? 10 नेकियों के। और एक सवाल हुआ कि ईद उल फितर शव्वाल शरीफ की कौन सी तारीख को मनाई जाती है? पहली तारीख को। जी हाँ, पहली शव्वाल शरीफ को ईद उल फितर मनाई जाती है। ईद उल फितर को मीठी ईद भी कहते हैं उज़ैर भाई। बच्चों को बड़ी पसंद भी होती है क्योंकि इसमें क्या मिलती है? ईद ही मिलती है। माशाअल्लाह, कहीं अपनी जगह पर तशरीफ रखें। जी हसन रजा, उकाशा भाई ने 5 के 5 सही जवाब देके 50 पॉइंट हासिल कर लिए हैं। अब देखते हैं कि आप क्या करते हैं। रेडी? जी। करूं सवालत का आगाज? माइक पास ही रखिएगा, दूर नहीं कीजिएगा वरना जवाब देने में आपको टाइम लग सकता है। पहला सवाल है आपसे, वो ये है कि आम नमाज का कौन सा फर्ज है? दूसरा। सही जवाब। ईशा की नमाज में कुल कितनी रकअतें हैं? 17। सही जवाब। जन्नत में शहद की कितनी नहरें हैं? 1। सही जवाब। सोने से पहले बिस्तर को कितनी मर्तबा झाड़ना चाहिए? 3। सही जवाब। कुल्ली करना गुस्ल में कौन सा फर्ज है? पहला। सही जवाब। माशाअल्लाह करीम, हसन भाई से भी 5 सवाल हुए और हसन भाई ने 5 के 5 सही जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए 50 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। अब हसन भाई, आपसे सवाल हुआ कि ईशा की नमाज में टोटल कितनी रकअतें हैं? आपने क्या जवाब दिया? 17। इसकी डिटेल भी आप हमें बताएंगे कि किस तरह है, पहले क्या है, फिर क्या है, फिर क्या है, फिर क्या है? या उज़ैर भाई बताएंगे? उज़ैर भाई बताएंगे। चलें उज़ैर भाई आप बताइए। 4 सुन्नतें गैर मुअक्कदा। सबसे पहले हैं 4 सुन्नतें गैर मुअक्कदा। आप सब काउंट भी करते रहे, मैं आपसे पूछूंगा टोटल कितना हुआ। हसन भाई भी, पहले क्या हो गया? 4 सुन्नतें गैर मुअक्कदा, फिर 4 फर्ज, 2 सुन्नतें मुअक्कदा, फिर 2 सुन्नतें मुअक्कदा, फिर 2 निफिल, 2 नफिल, फिर 3 वितर, 3 वितर, 2 निफिल, 2 नफिल। टोटल कितने हुए? 17। टोटल कितने हुए? 17। तो हमें ईशा की नमाज मुकम्मल पढ़नी चाहिए। ईशा की नमाज मुकम्मल पढ़नी चाहिए। लास्ट क्वेश्चन आपसे हुआ था, वो ये था कुल्ली करना गुस्ल में कौन सा फर्ज है? पहला। खैर भाई, गुस्ल के कितने फराइज हैं? 3 फराइज। 3 बताएंगे। पहला कुल्ली करना, दूसरा नाक में पानी चढ़ाना और तीसरा जो है वो तमाम ज़ाहिरी बर्तन पे पानी बहाना। जी हाँ, गुस्ल के कितने फराइज हैं? 3। कुल्ली करना, नाक में पानी चढ़ाना और तमाम ज़ाहिरी बदन पर पानी बहाना। माशाअल्लाह करीम, हसन भाई ने भी अपनी टीम के लिए 50 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। सुभान अल्लाह। जगह पे तशरीफ रखे। आइए प्यारे बच्चों, बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट में जानिए, इसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। 1 3 5 1 3 5 जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर कि हमारे पास एक बोर्ड मौजूद है और बोर्ड के ऊपर 6 सवाल 6 क्वेश्चंस लिखे हुए हैं और इन सवालात के अंदर कोई ना कोई गलती, कोई ना कोई मिस्टेक मौजूद है। अब आपने करना क्या है, और नीचे 3 ऑप्शंस भी मौजूद हैं। अब आपने करना ये है कि मैं सवाल करूंगा, पहले टीम ए वाले आंसर देंगे, फिर टीम बी वाले आंसर देंगे। अपनी अपनी टीम से मशवरा करके आंसर देंगे। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स प्लस होंगे और गलत जवाब देने पर 10 पॉइंट्स माइनस होंगे। माइनस हो जाएंगे। और जवाब देंगे कितने सेकंड्स का टाइम होगा? 10 सेकंड। और आपस में मशवरा करके
आंसर देंगे, ठीक है जी। तो रेडी है टीमें? जी बिल्कुल। भाई सब रेडी होने चाहिए ना, सिर्फ हमारे इसरार भाई रेडी हैं ऐसा ना करें। इसरार ही नाम है, इसरार भाई रेडी है ऐसा ना करें। सब रेडी हैं भाई? जी। उकाशा 1, उकाशा 2, अहमद रजा, इसरार भाई सब रेडी जी? यहाँ से भी सब रेडी? चलें जी हम भी रेडी हो जाते हैं, हम चलते हैं बोर्ड की जानिब। अच्छा मार्कर जी मार्कर। जज़ाकल्लाह खैरा। चलें जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, बोर्ड की जानिब हम आ चुके हैं और यहाँ पर 6 सवालात लिखे हुए हैं, 6 क्वेश्चंस लिखे हुए हैं और इन 6 सवालात के अंदर कोई ना कोई गलती, कोई ना कोई मिस्टेक मौजूद है। पहला सवाल करने जा रहा हूँ, टीम ए से भी है, टीम बी से भी है। पहले टीम ए वाले आंसर देंगे, ठीक है जी। पहला सवाल, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत शरीफ रबीउल अव्वल की 13 तारीख को हुई। बहुत इजी क्वेश्चन। 12 तारीख को, 13 तारीख को, 14 तारीख को? 12 तारीख को। 12 तारीख को टीम ए वालों ने आंसर दिया जी। टीम बी? 12 तारीख। टीम बी वालों ने भी आंसर दिया कि अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत शरीफ रबीउल अव्वल शरीफ की 12 तारीख को हुई। दोनों टीम्स का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। चले भाई अगला सवाल, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शहजादों की तादाद 4 है। पहला ऑप्शन है 2, दूसरा ऑप्शन है 3, तीसरा ऑप्शन है 4। जी टीम ए? 3। हमारे इसरार भाई ने जवाब दिया कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शहजादों की तादाद कितनी है? 3। कितनी है भाई? 3। जी टीम बी? 3। टीम बी वाले भी यही आंसर देंगे। टीम बी वाले भी यही कह रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शहजादों की तादाद 3 है और दोनों टीम का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। चलें भाई अगला सवाल, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफात शरीफ 20 जुमादुल उखरा को हुई। पहला ऑप्शन है 20 जुमादुल उखरा, दूसरा ऑप्शन है 21 जुमादुल उखरा, तीसरा ऑप्शन है 22 जुमादुल उखरा। जी टीम ए? 22। टीम ए वालों ने जवाब दिया मुसलमानों के पहले खलीफा हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफात शरीफ यानी आपका विसाल शरीफ 22 जुमादुल उखरा का हुआ। जी टीम बी? 21। टीम ए वाले जवाब दे रहे हैं कि 21 जुमादुल उखरा को हुआ। ये उज़ैर भाई क्या लगता है किसका आंसर सही है? टीम बी का सही है। उज़ैर भाई को गलत लगता है कि टीम बी का आंसर सही है क्योंकि टीम बी वालों ने गलती कर दी है और टीम ए वालों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी हाँ, मुसलमानों के पहले खलीफा हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफात शरीफ आपका विसाल 22 जुमादुल उखरा का हुआ। कौन से जुमादुल उखरा को? 22 जुमादुल उखरा को। चौथा सवाल, वफात शरीफ के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की उम्र मुबारक 65 साल थी। पहला ऑप्शन है 63 साल, दूसरा ऑप्शन है 64 साल, तीसरा ऑप्शन है 65 साल। जी टीम ए? 63 साल। 63 साल, 63 इयर्स। जी टीम ए वालों को लगता है 63 साल। जी टीम बी? 63 साल। टीम बी वाले भी यही आंसर दे रहे हैं कि मुसलमानों के पहले खलीफा हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की उम्र शरीफ विसाल के वक्त 63 साल थी यानी 63 इयर्स थी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक भी विसाल शरीफ के वक्त कितनी थी उज़ैर भाई? 63 साल। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने यहाँ भी नबी पाक से निस्बत पाई है। दोनों टीम्स का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मुसलमानों पर दिन और रात में 3 नमाजें फर्ज हैं। पहला ऑप्शन है 3, दूसरा ऑप्शन है 4, तीसरा ऑप्शन है 5। बहुत इजी क्वेश्चन। 5। जी 5 नमाजें फर्ज हैं, बहुत इजी आंसर है। जी टीम बी? 5। टीम बी वाले ने भी आंसर दिया कि मुसलमानों पर दिन और रात में कितनी नमाजें फर्ज हैं? 5। चले नाम बताएं। इसरार। अपना नाम थोड़ी बताना है। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, ईशा। उज़ैर भाई? फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, ईशा। नमाज फजर, नमाज ज़ोहर, नमाज असर, नमाज मगरिब और नमाज इशा। माशाअल्लाह करीम। चलें जी लास्ट क्वेश्चन, वुजू में हर उज़ू को 2 बार धोना सुन्नत है। पहला ऑप्शन है 2 बार, दूसरा ऑप्शन है 3 बार, तीसरा ऑप्शन है 4 बार। जी टीम ए? 3 बार। 3 बार। उकाशा 2 ने जवाब दिया है 3 बार। जी टीम बी? 3 बार। टीम बी वाले भी यही आंसर दे रहे हैं कि वुजू में हर उसको 3 बार धोना सुन्नत है। दोनों टीम्स का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। प्यारे बच्चों यहाँ पर हमारे सवालात मुकम्मल हुए। आइए उज़ैर भाई से जानते हैं कि कौन सी टीम ने ज्यादा सही जवाब दिए हैं। जी उज़ैर भाई? टीम ए ने माशाल्लाह से 60 पॉइंट्स हासिल किए। माशाअल्लाह करीम, टीम ए ने 6 के 6 सही जवाब दिए हैं, कोई गलती नहीं की और हासिल किए 60 पॉइंट्स।
اور ٹیم بی نے ٹیم بی نے 5 صحیح جوابات دیے ہیں اور 1 غلطی ہے. ٹیم بی نے 5 صحیح جواب دیے ہیں, پہلے 50 پوائنٹس حاصل کیے, پھر ان میں سے 10 پوائنٹس مائنس کروا کے ٹیم بی والوں نے حاصل کر لیے 40 پوائنٹ. سبحان اللہ. پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب, اس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی تو پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. پیارے بچوں, بہت ہی انٹرسٹنگ معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. اس سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے انشاءاللہ الکریم ایک ممبر کو بلائیں گے اور ان سے کریں گے 5واں سوالات. کتنے سوالات؟ 5 برابر میں مائک دیجئے. کتنے سوالات؟ 5 صحیح جواب دینے پر 10 پوائنٹس, پلس غلط جواب دینے پر 10 پوائنٹس. مائنس جواب دینے کے لیے کتنے سیکنڈز کا ٹائم ہوگا؟ سیکنڈ 5 سیکنڈز کا. کتنے سیکنڈز کا؟ 5 سیکنڈز کا. اور آنسر جو ہوں گے بول کر نہیں بتانے ہوں گے, بلکہ کیا کرنا ہوگا؟ لکھ کے دینا. لکھ کر دینے ہوں گے. کیسے؟ پین کاپی پہ؟ اسٹریک اسٹک سے نہیں, اسٹک سے نہیں لکھنے ہوں گے, بلکہ وائٹ بورڈ پر لکھنے ہوں گے. اور کس سے لکھنے ہوں گے؟ بورڈ مارک. بورڈ مارکر سے. تو ٹیم اے سے کون آئے گا؟ چلے میوکاشا 2 آ جائیے. اور ٹیم بی سے کون آئے گا بھائی؟ میلاد رضا. چلے میلاد رضا بھی آ جائیے. ٹیم اے سے آ چکے میوکاشا 2 اور ٹیم بی سے آ چکے ہیں میلاد رضا. میوکاشا 2 ریڈی؟ جی کروں سوالات کا آغاز؟ جی. میلاد رضا ریڈی؟ جی. ارے ہمارے عزیر بھائی آپ دونوں کو مارکرز دے دیں گے, پہلے اوکاشا 2 کو, پھر ہمارے میلاد رضا کو. اوکاشا بھائی آپ کا والا بورڈ ہے, میلاد رضا آپ کا یہ والا بورڈ ہے. دونوں اپنے اپنے بورڈز پہ چلے جائیے اور 1 سے لے کر 5 تک کاؤنٹنگ لکھ لیجیے. 1 2 3 4 5, تاکہ آپ کو جوابات لکھنے میں آسانی ہو. نمبر بڑے بڑے بھی لکھنے ہیں اور واضح بھی لکھنے ہیں, جیسے میلاد رضا نے لکھے ہیں نا, دیکھیں اسی طرح آپ نے بھی لکھنا. جواب دینا اس میں ہے سوال. جی تو آپ دونوں کے لیے سوالات کا آغاز ہونے لگا ہے. سیگمنٹ صحیح تعداد لکھیں کا پہلا سوال ہے. اب آپ دونوں نے میری طرف نہیں دیکھنا. سوال یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کتنے سال مکہ شریف میں دین کی دعوت فرمائی؟ 1 3 5 1 دوسرا سوال, غزوہ احد میں کتنے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم شہید ہوئے؟ تیسرا سوال, حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کیا تھی؟ چوتھا سوال, مغرب کی فرض رکعتوں کے بعد کتنی سنت رکعتیں ادا کی جاتی ہیں؟ پانچواں سوال, لاسٹ کوشچن, حضرت موسیٰ علیہ السلام توریت لینے کوہ طور پر گئے تھے تو وہاں کتنی راتیں گزاری تھیں؟ یہ کے ساتھ آپ دونوں کا ٹائم اپ ہوتا ہے. دونوں اپنے اپنے مائک لے لیجئے, آگے آ جائیے. اوکاشا 2 بھی آ جائیے, میلاد رضا بھی آ جائیے. جی اوکاشا 2, کیا لگتا ہے کتنے آنسر صحیح ہوں گے؟ 5. میلاد رضا اور میلاد رضا آپ کو کیا لگتا ہے؟ چلیں جی اب چیک کر لیتے ہیں. اوکاشا بھائی پہلے آپ آنسر دیں گے, پھر میلاد رضا آپ آنسر دیں گے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے سال مکہ پاک میں دین کی دعوت فرمائی؟ 13 مائک میں 13 سال. 13 سال. آپ دونوں کا پہلا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. غزوہ احد میں کتنے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم شہید ہوئے؟ 70. 70. آپ دونوں کا دوسرا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے وقت نبی پاک کی عمر مبارک کیا تھی؟ 8 سال. 8 سال. آپ دونوں کا تیسرا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. مغرب کی فرض رکعتوں کے بعد کتنی سنت رکعتیں ادا کی جاتی ہیں؟ 2 سنتیں. 2. آپ دونوں کا چوتھا جواب بھی بالکل درست ہے. سبحان اللہ. پانچواں سوال, حضرت موسیٰ علیہ السلام توریت لینے کوہ طور پر گئے تو وہاں کتنی راتیں گزاری؟ 40 راتیں. 40 رات. آپ دونوں کا پانچواں جواب بالکل درست ہے, اور آپ دونوں نے 5 درست جواب دے کر اپنی اپنی ٹیم کے لیے حاصل کر لیے 50 پوائنٹس. سبحان اللہ. ماشاءاللہ, اپنی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں. آئیے پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, پڑھتے ہیں اپنے لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. اس کا نام ہے آپ نمبر بتائیں. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی تو پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے آپ نمبر بتائیں. جی ہاں پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, اس سیگمنٹ میں ہم آپ سے آپ کا فون نمبر نہیں پوچھیں گے, بلکہ انشاءاللہ آپ سے کچھ سوالات کریں گے جس کے آنسرز آپ ہمیں نمبرز کے ذریعے دیں گے. یہاں موجود بچے آپ نمبر بتائیں, نام سن کر گھبرائیں نہیں, ہم آپ کے نمبرز آپ سے نہیں مانگیں گے, ٹھیک ہے جی. ہم آپ سے کچھ سوالات کریں گے جو کہ ہوں گے قرآن پاک کے متعلق, قرآن پاک کی آیات کے متعلق, قرآن پاک کی صورتوں کے متعلق, لیکن ہوں گے قرآن پاک کے ہی متعلق. آپ اس کے ہمیں جوابات دیں گے نمبرز کے ذریعے, نمبرز کے ذریعے, ٹھیک ہے جی. پہلا سوال ہوگا ٹیم, مائک آپ رکھ لیں. پہلا سوال ہوگا ٹیم اے سے. دوسرا سوال ہوگا ٹیم بی سے. تیسرا سوال ہوگا ٹیم اے سے. چوتھا سوال ہوگا ٹیم بی سے. صحیح جواب دینے پر 10 پوائنٹس, پلس غلط جواب دینے پر 10 پوائنٹس. مائنس. اچھا, 5واں سوال کس سے ہوگا؟ اب سوال یہ پیدا ہو گیا, 5واں سوال
وہ اس صورت میں ہوگا جب سیگمنٹس ٹائی ہو جائیں گے. اگر سیگمنٹ ٹائی ہو گئے 5واں سوال ہوگا, ورنہ مائک میں بتائیں گے نا, ورنہ نہیں ہوگا. ورنہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی, ریڈی ہیں ٹیم ہے؟ جی آپ آنسر دیں گے ٹیم اے کی طرف سے, جی. اور ٹیم بی کی طرف سے کون آنسر دے گا؟ حسان یا میلاد؟ سب مل کے دیں گے. چلیں جی, پہلا سوال ٹیم اے سے وہ یہ ہے, سورہ بقرہ میں کل کتنی آیات ہیں؟ 286, 287, 288. مشورہ کر لیجئے, کاؤنٹ ڈاؤن اسٹارٹ کیجئے. 10 9 8 6 287. ہمارے اسرار بھائی نے جواب دیا سب کے مشورے سے کہ سورہ بقرہ میں 287 آیات مبارکہ ہیں. ایسے ہی ہے؟ جی. اسرار بھائی نے اپنی ٹیم کے 10 پوائنٹس مائنس کروا دیے ہیں. اللہ اکبر. اس کا درست جواب ہے کہ سورہ بقرہ میں 286 آیات ہیں. کتنی آیات ہیں؟ 286. ہاں, سورہ بقرہ قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت مبارکہ ہے, اور اس سورت میں 286 آیات ہیں. تو آپ کے کیا ہو گئے 10 پوائنٹس مائنس. چلیں ریڈی ٹیم بی؟ ٹیم بی سے سوال, قرآن کریم میں لفظ قرآن کتنی بار آیا ہے؟ 16. ٹیم بی والوں نے آنسر دیا کہ قرآن کریم میں لفظ قرآن 16 بار آیا ہے. اسرار بھائی کیا لگتا ہے, انہوں نے پلس کروایا مائنس کروا دیا؟ پلس. پلس. اب آپ کو غلط لگتا ہے کیونکہ انہوں نے بھی اپنے 10 پوائنٹس مائنس کروا دیا. اللہ اکبر. اس کا درست جواب ہے کہ قرآن کریم میں لفظ قرآن 70 بار آیا ہے. کتنی بار؟ 70 بار. اگلا کوشچن پھر ٹیم اے سے, ایک سوال دونوں کا غلط ہو چکا ہے جی, برابر چل رہا ہے ابھی تک. ایسے ہی حسن بھائی. چلیں جی, ہجرت کے وقت غار ثور میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان ہونے والی گفتگو کا ذکر قرآن پاک کی کس صورت میں ہے؟ 10 سورہ توبہ کی آیت نمبر 38 میں, 40 میں, 42 میں. سورہ توبہ کی آیت نمبر 40. اسرار بھائی نے جواب دیا کہ ہجرت کے وقت غار ثور میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور مسلمانوں کا پہلے خلیفہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان ہونے والی گفتگو کا ذکر قرآن پاک کی سورہ توبہ کی آیت نمبر 40 میں. اسرار بھائی نے اپنی ٹیم کے 10 پوائنٹس پلس کروا دیے ہیں. سبحان اللہ. جی, سورہ توبہ کون سے پارے میں ہے؟ 10ویں پارے. 10ویں پارے میں. کون سے پارے میں؟ 10ویں پارے میں. وہ واحد سورت مبارکہ ہے جس کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی, نہ ہی پڑھی جاتی ہے, نہ لکھی اور نہ ہی پڑھی جاتی ہے. آپ کے 10 پوائنٹس پلس ہو گئے. آپ دیکھتے ہیں یہ لوگ پلس کرواتے ہیں یا نہیں. ریڈی؟ چلیے جی, یہ بتائیے, چلیں یہ بتائیے سورہ آل عمران میں کتنے مشہور غزوات کا ذکر آیا ہے؟ 3. میلاد رضا نے جواب دیا سورہ آل عمران میں 3 مشہور غزوات کا ذکر آیا ہے. اسرار بھائی کیا لگتا ہے 10 پوائنٹس پلس یا مائنس؟ مائنس. اس بار اسرار بھائی کو بالکل درست لگتا ہے. میلاد رضا نے ایک بار پھر اپنی ٹیم کے 10 پوائنٹس مائنس کروا دیے ہیں. اللہ اکبر. اس کا درست جواب ہے کہ سورہ آل عمران میں 2 مشہور غزوات کا ذکر ہے. کتنے مشہور غزوات کا؟ 2 مشہور غزوات کا. پہلا غزوہ ہے غزوہ بدر, اور دوسرا غزوہ ہے غزوہ احد. غزوہ بدر اور غزوہ احد. پیارے بچوں, یہاں پر سیگمنٹ ٹائی نہیں ہوا. ٹیم اے والوں نے ایک جواب درست دیا, ایک جواب غلط دیا, اور ٹیم بی والوں نے دونوں جواب غلط دیے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارے سیگمنٹس مکمل ہوئے. آئیے عزیر بھائی کی جانب چلتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ٹیم اے کے کتنے پوائنٹس ہیں اور ٹیم بی کے کتنے پوائنٹس ہیں. جی, ٹیم بی نے 130 پوائنٹس حاصل کیے. ماشاء اللہ الکریم, آج ہماری ٹیم بی نے حاصل کیے ہیں 130 پوائنٹس, سبحان اللہ. اور ٹیم اے نے 170 پوائنٹس. ماشاء اللہ الکریم, ٹیم اے نے حاصل کیے ہیں 170 پوائنٹس. سبحان اللہ. اسرار بھائی ماشاء اللہ آپ کی ٹیم نے 40 پوائنٹس لے کر زیادہ ون کیا ہے. اب کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ. ٹیم اے والوں نے بہت اچھے جوابات دیے, کافی سارے آپ نے جوابات اچھے, لیکن کچھ جگہوں پر آپ نے غلطیاں بھی کی. ٹیم بی والوں نے جوابات اچھے دیے, ٹیم بی والے نے جواب, لیکن کچھ غلطیاں آپ نے بھی کی. نیکسٹ ٹائم آئیں گے مزید تیاری کے ساتھ آئیں گے. اللہ پاک دونوں ٹیمز کو برکت نصیب فرمائے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا. اپنے میزبان محمد شمیل رضا تاری کو دی اجازت. انشاءاللہ الکریم آپ سے پھر ملاقات ہوگی. مدنی چینل دیکھتے رہیے, کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے, نمازوں کی پابندی کرتے رہیے, خوش رہیے, مسکراتے رہیے, خوشیاں بانٹتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. علیہ وسلم.
दावत इस्लामी जिंदाबाद। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 बच्चों का मदनी चैनल